अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। आज की रेसिपी एक बहुत ही शानदार और मज़ेदार सी सर्दियों में बनने वाली डिश है, जो कि है गाजर का हलवा, जो सबको पसंद है। सभी इस हलवे को पसंद करते हैं। आज हम बनाएंगे एक नहायत ही मुख्तलिफ अंदाज से इस गाजर के हलवे को। सर्दियों में तो हर घर में हलवा बनता ही है, तो क्यों ना एक ऐसा हलवा बनाएं जो कि बिल्कुल ही आसानी से और झटपट सा जल्दी बनने वाला हलवा हो। तो इसलिए आज हम बनाएंगे गाजर का हलवा। गाजर के हलवे में खोया ना हो तो उसका मज़ा ही नहीं आता। तो अगर आपके पास खोया ना हो तो उसकी जगह क्या चीज़ यूज़ करेंगे, आज की रेसिपी में आपको मैं वो बताऊंगी। और आप उसको एक दफ़ा आप गाजर के हलवे में डाल के देखें कि आपको कितना अच्छा टेस्ट आएगा। हर जगह पे खोया अवेलेबल नहीं होता, तो अगर आपके पास खोया ना हो तो उसकी जगह जो चीज़ आप यूज़ करेंगे मैं आगे चल के वीडियो में आपको बताऊंगी। इसलिए वीडियो को आपने पूरा देखना है और कोई भी पार्ट आपने स्किप नहीं करना। तो चले फिर रेसिपी की तरफ चलते हैं कि इसमें कौन कौन से हमें इंग्रेडिएंट्स चाहिए। हलवा बनाने के लिए जो हमें इंग्रेडिएंट्स चाहिए उसमें सबसे पहले आएगी गाजरें। 1 किलो गाजर मैंने ली है और उसको मैंने कद्दूकश कर लिया था। पहले से इनको कद्दूकश करके रख लें। इसके बाद आधा किलो दूध इसमें जाएगा, आधा किलो दूध ले लें। 4 to 5 टेबलस्पून देसी घी हमें चाहिए। अगर आपके पास देसी घी नहीं है तो आप ऑयल भी इसकी जगह यूज़ कर सकते हैं। इलायची हमें चाहिए 5 से 6, बादाम 1 टेबलस्पून गार्निश के लिए भी चाहिए होंगे और बीच में भी हम डालेंगे। कोकोनट और ज़ाफ़रान अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो कोई बात नहीं, इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो चलें फिर रेसिपी की तरफ चलते हैं और बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें एक कढ़ाई चाहिए या कोई भी बर्तन आप ले लें, उसको गर्म होने के लिए रख दें। जब वो गर्म हो जाए उसके अंदर आपने ऐड करनी है कद्दूकश की हुई गाजरें। ये हमें पहले इसलिए ऐड कर रहे हैं क्योंकि इसके अंदर पानी भी होता है, तो वो पानी जो है वो सारा ड्राई हो जाए। इसलिए हमने गाजर को पहले थोड़ी देर के लिए चूल्हे पे पकाना है। इसको इतनी देर तक आपने पकाना है कि इसके अंदर से सारा पानी ड्राई हो जाए। इधर आपने जल्दी बिल्कुल भी नहीं करनी। अगर इसके अंदर पानी रह गया तो उससे हलवे का जो टेस्ट है वो अच्छा नहीं आएगा। तो पहले आपने सारा पानी इसमें से ड्राई कर लेना है। जब इनको इस तरह पकाना स्टार्ट करेंगे तो इसमें से गाजर की मीठी मीठी सी खुशबू भी आना स्टार्ट हो जाएगी। इस बात का आपने ख्याल रखना है कि ये नीचे ना लग जाए, जल ना जाए। बाकी आप इसको बेशक तेज़ आंच पे भी पकाएं और इसमें चम्मच हिलाते रहे तो इसको कुछ भी नहीं होगा। इधर मेरे 5 से 6 मिनट लगे थे कि ये बिल्कुल इसमें से पानी ड्राई होना स्टार्ट हो गया था। और इसका आपको पता चल जाएगा कि इसका कलर भी चेंज होना स्टार्ट हो जाएगा और ये क्वांटिटी में भी कम हो जाती है। इसका कलर अब देखें थोड़ा ऑरेंज होना स्टार्ट हो गया है। तो इसका पानी जो है वो बिल्कुल ड्राई हो गया था। उस टाइम तक इसको मैं पकाती रही थी। इतना ज़्यादा भी पानी इसके अंदर नहीं होता, थोड़ा थोड़ा सा होता है, लेकिन आपको उसको भी जो है ड्राई करना पड़ता है। तो इसलिए इधर सारा पानी ड्राई हो चुका था। उसके बाद इसके अंदर ऐड करना है देसी घी। देसी घी अगर आपके पास नहीं है तो कोई बात नहीं, आप इसके अंदर ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ऑयल का वो टेस्ट नहीं आता जो देसी घी का आता है। तो इधर मैंने जो देसी घी यूज़ किया था वो 4 to 5 टेबलस्पून यूज़ किए थे। इससे ज़्यादा भी देसी घी आपने यूज़ नहीं करना, क्योंकि अगर वो ज़्यादा हो गया तो वो फिर हलवा जो है वो बहुत ज़्यादा ऑयली बनना स्टार्ट हो जाता है। तो उससे टेस्ट जो है वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं, हलवा भी जो है वो अच्छा नहीं लगता। तो इसलिए ये नॉर्मल क्वांटिटी है इसकी। तो आप 4 to 5 टेबलस्पून जो है वो बहुत है इसमें। इसको इधर मैं मिक्स करती रही थी। तब तक इसको मैंने मिक्स किया था जब तक इसके अंदर घी जो है वो मेल्ट नहीं हो गया था। तब तक मिक्स करना है इसको। और इसके अंदर जब ये मेल्ट हो जाएगा तो आपको नज़र आएगा कि इसके अंदर शाइन एक आ जाएगी गाजर के अंदर। तो इसको आप पकाएं थोड़ी देर के लिए कि इसके अंदर सारा देसी घी जो है वो मेल्ट हो जाए और इसके अंदर अच्छी सी शाइन भी आ जाएगी। अब देसी घी इसके अंदर मेल्ट हो चुका है। इसके बाद ऐड करना है मिल्क। आधा किलो इसके अंदर दूध जाएगा। आधा किलो आपने दूध इसमें ऐड करना है। ज़्यादा मिल्क इसमें इसलिए ऐड किया है क्योंकि ये सारी जो गाजरें हैं, हलवा जो है वो इसी के अंदर पकना है, इसलिए इसमें थोड़ा ज़्यादा दूध जाएगा। इसको आप अच्छी तरह से पकाएं और हिलाते जाएं। थोड़ी थोड़ी देर बाद इसमें चम्मच चलाएं कि ये नीचे ना लग जाए। नीचे लगेगा तो नहीं, लेकिन फिर भी एहतियातन आपने इसमें थोड़ी थोड़ी देर बाद चम्मच चलानी है। इसको बॉईल होने देना है, इसको पकने देना है। ये गाजरें इसी के अंदर पकेंगी ताकि सारा मिल्क का फ्लेवर जो है वो गाजर के अंदर आ जाए। तो आप इसको पकाते रहें थोड़ी देर के लिए। साथ ही इसके अंदर हाफ़ कप शुगर ऐड करनी है। आप अपने टेस्ट के मुताबिक ज़्यादा भी कर सकते हैं, लेकिन हाफ़ कप जो है वो काफ़ी है इसके अंदर। ज़्यादा मीठा हलवा भी अच्छा नहीं लगता, तो हाफ़ कप जो है वो बहुत है इसके अंदर।
ساری شوگر کو بھی آپ نے اس میں مکس کر لینا ہے۔ اب ساتھ ہی ہم نے اس کے اندر ایڈ کرنی ہے الائچی، 5 سے 6 عدد الائچی اس میں ایڈ کر لیں اور اس کو مکس کر لیں۔ اس کے اندر الائچی کی خوشبو بہت زیادہ اچھی لگتی ہے، تو اس لیے آپ نے الائچی کو ایڈ کرنا ہے اس میں۔ اس کو مکس کر دیں اور آپ اس کو اتنی دیر تک پکائیں کہ اس کا جو دودھ ہے سارا وہ ڈرائی ہو جائے۔ ادھر دودھ اس کا بوائل ہونا سٹارٹ ہو گیا تھا، اس میں ساتھ ساتھ آپ نے چمچ چلانا ہے اور اس کو بوائل ہونے دینا ہے۔ اتنا بوائل ہوگا کہ یہ بالکل جو ہے ڈرائی ہو جائے گا۔ اس میں اس کے تقریباً 10 منٹ لگیں گے، یہ بالکل ڈرائی ہو جائے گا۔ اس میں آپ نے جلدی نہیں کرنی، اس کو پکاتے جائیں اور چمچ ساتھ ساتھ آپ اس میں ہلاتے جائیں۔ اس پوائنٹ پہ آپ دیکھیں بالکل اس میں دودھ جو ہے کم ہونا سٹارٹ ہو گیا ہے، تو چولہے کو آپ نے بے شک آپ ہائی فلیم پہ اس کو پکائیں، لیکن ساتھ ساتھ آپ اس میں چمچ ضرور چلائیں۔ تو اس پوائنٹ پہ یہ سٹارٹ ہو گیا تھا ڈرائی ہونا۔ اب تقریباً اس میں ملک جو ہے وہ ڈرائی ہو چکا ہے، اس کو آپ نے مکس کرتے رہنا ہے اور تب تک پکانا ہے جب تک اس کے اندر آئل اوپر نظر آنا سٹارٹ ہو جائے گا۔ جب ملک بالکل ڈرائی ہو جائے گا تو اس میں آئل آنا سٹارٹ ہو جائے گا، اس ٹائم پہ جو ہے حلوہ بننا سٹارٹ ہو جاتا ہے۔ تو اس کو اتنا پکائیں کہ اس میں آئل آنا سٹارٹ ہو جائے۔ جب آئل آنا سٹارٹ ہو جائے گا تب اس میں ایڈ کر دیں زعفران، ½ ٹی اسپون۔ اگر آپ کے پاس زعفران نہیں ہے تو کوئی بات نہیں، آپ اس کو سکپ کر دیں۔ ساتھ ہی آپ اس میں بادام بھی ایڈ کر دیں، چھوٹے چھوٹے آپ اس میں کاٹ کے بادام ایڈ کریں اور ساتھ کوکونٹ بھی اس میں ایڈ کر دیں۔ اس کو بھی میں نے تھوڑا سا چھوٹا کر کے کاٹ دیا تھا اور ایڈ کر لیا تھا، اس سے اس کا ٹیسٹ بہت زیادہ اچھا آئے گا۔ آدھے میں نے بادام اور کوکونٹ جو تھے وہ بچا کے رکھ لیے تھے، وہ لاسٹ میں اس میں گارنش کے لیے یوز کروں گی۔ تو آپ اس کو مکس کر لیں سارا۔ مکس کرنے کے بعد آپ نے تقریباً اس کو 5 منٹ کے لیے بنانا ہے اور حلوہ بالکل ریڈی ہو جائے گا۔ اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں گی کہ اس میں وہ کون سا انگریڈینٹ آپ نے یوز کرنا ہے۔ اگر آپ کے پاس کھویا نہ ہو تو آپ کیا چیز یوز کر سکتے ہیں۔ اب تقریباً یہ حلوہ ریڈی ہو چکا ہے، آپ دیکھ بھی سکتے ہیں اس میں آئل آنا سٹارٹ ہو گیا ہے، تو اس کا مطلب یہ حلوہ ریڈی ہو گیا ہے۔ اب اس میں نے اینڈ پہ ایڈ کی تھی برفی۔ برفی میں نے کھوئے کی جگہ یوز کی تھی، اور آپ ایک دفعہ آپ اس کو ڈال کے دیکھیں، کھوئے سے بھی زیادہ آپ کو اس کا ٹیسٹ جو ہے وہ حلوے میں زیادہ اچھا لگے گا۔ کھویا جو ہے وہ ہمیشہ اویلیبل نہیں ہوتا، کبھی نہیں بھی ملتا، تو اس لیے برفی ہر جگہ سے مل جاتی ہے۔ تو آپ ایک دفعہ برفی ایڈ کر کے دیکھیں کتنا اچھا اس کا ٹیسٹ آئے گا۔ اس میں برفی اس میں آپ ہاتھ سے توڑ کے ڈال لیں، اور پھر اس میں تقریباً میں نے اس میں 2 برفی کے سلائس جو تھے وہ ایڈ کیے تھے، اور یہ کافی تھی اس میں۔ تو آپ برفی ایڈ کریں اور اس کو تھوڑی دیر کے لیے مکس کریں۔ اب ساری برفی اس میں مکس ہو چکی تھی، اور اس کو میں نے 3-4 منٹ کے لیے اور تھوڑی دیر کے لیے پکایا تھا۔ اس کا کلر دیکھیں آپ، کتنا پیارا کلر آیا اس میں، اور یہ بہت زیادہ ٹیسٹی بنتا ہے یہ حلوہ۔ ایک دفعہ آپ ضرور اس حلوے کو ٹرائی کریں، اور اوپر برفی ڈال کے آپ نے ضرور ٹرائی کرنا ہے، اور پھر مجھے بتانا ہے کہ اس کا ٹیسٹ کیسا آیا۔ اس کو آپ ڈش آؤٹ کر لیں، اس کے بعد اس پہ گارنش کر لیں۔ اپنی مرضی کے بھی آپ ڈرائی فروٹس اس پہ ایڈ کر سکتے ہیں۔ میں نے اس پہ ایڈ کیے تھے بادام، سلائس میں کاٹ کے چھوٹے چھوٹے پتلے، اور پھر اس کے اوپر بھی میں نے برفی ایڈ کی تھی، اور ساتھ ہی میں نے اس کے اوپر کوکونٹ بھی ایڈ کیا تھا۔ آپ نے یہ ریسیپی ضرور ٹرائی کرنی ہے، اور مجھے ضرور بتانا ہے کہ آپ کو یہ کیسی لگی ہے۔ ایک دفعہ ضرور آپ ٹرائی کریں، اور پھر مجھے اس کا فیڈ بیک ضرور دینا ہے کہ آپ کو یہ ریسیپی کیسی لگی ہے۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دیں، اور نیکسٹ ویڈیو آنے تک کے لیے اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔